जिला गवादर के शहर बसने से नुमाइंदा गिदरोशिया पॉइंट रेहान बेसंजो की रिपोर्ट के मुताबिक बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के मरकजी रहनुमाओं और रुकन सूबाई असम्बली सना बलोच और MPA मीर हामिल कलमदी ने दौरा पसनी के मौके पर पसनी प्रेस क्लब में गुफ्तगू करते हुए कहा कि बलूचिस्तान असम्बली में फ्रेंडली अपोजिशन का तासुर हालत है। कुदूस बेसंजो हुकूमत से इस बुनियाद पर ताउन कर रहे हैं कि वो बलूचिस्तान के सामने वसाइल, तालीम, सेहत और बेरोजगारी को खत्म कराने में काम कर रहा है, जबकि हम जमाम कमाल खान की जात के नहीं उनकी मनफी इक़दामात और पॉलिसियों के खिलाफ थे। मीर हामिल कलमदी ने कहा कि हालिया तूफानी बारिशों से जिला गवादर बहुत मुतासिर हुआ है, इसलिए गवादर को आफत से बरकरार दिलवाया गया ताकि हंगामी तौर पर लोगों की खिदमत कर सके। अरकान असम्बली हामिल कलमदी और सना बलूच ने कहा جام کمال جابر مردمیت چار هي تکلیف کی مروچی ایمنی ماسوبواری نا نشتگا مزانی اول دلے کا آئی سمجھے کہ شاید ماں آتے خدا واحد شاید کے موتی لاتا نہیں تشتر ٹرانسفارمر نے بند ہوتا گئے آپ نظام آج سسٹم آج فنڈا نے بند ہوتا گئے مخلوق ہے کہ بجلی ہے خدا ہر چیز کے 100 سال لیتا انسان کی زندگی کہ اگر بلوچستان بھر کے بلدیہ ملازمین کی تنخواہیں ایک ہفتے کے اندر ادا نہیں کی گئی تو 18 جنوری کو اسمبلی اجلاس میں متعلقہ کا محکمے کا چینہ خراب کر دیں گے۔ اس موقع پر BNP ضلع کوچ کے سینئر رہنما اور سابق ضلع آرگنائزر قاسم دشتی اور سید میار جان نوری بھی ان کے ہمراہ تھے۔ مزید دلچسپ معلومات اور خبروں سے آگاہ ہونے کے لیے گدروشیا پوائنٹ فیس بک پیج، انسٹاگرام، ٹویٹر کو فالو اور یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ بیل آئیکن بٹن دبانا نہ بھولیں تاکہ مکران سمیت بلوچستان کی خبروں سے جڑے رہیں۔